डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेज के दहशत गर्दों के खिलाफ मुख्तलिफ ऑपरेशन, 27 दहशत गर्द हलाक। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज के दराजंदा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 17 दहशत गर्द मारे गए। ठिकाने तबाह। कोलाची में 4 दहशत गर्द हलाक। ऑपरेशन के दौरान 2 सिक्योरिटी एहलकार बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हुए। 6 दहशत गर्दों ने दराबिन में चेक पोस्ट पर हमला किया। बारूद से भरी गाड़ी चेक पोस्ट से टकराई। हमले के बाद खुदकुश हमला आवर ने भी खुद को उड़ा दिया। धमाकों में इमारत गिरने से 23 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए। सिक्योरिटी फोर्सेज की मौसर कार्रवाई में 6 दहशत गर्द मारे गए। मुमकिन दहशत गर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन। ISPR का कहना है, बहादुर जवानों की कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद तक़वियत देती हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अल अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ को बरी कर दिया। सजा के खिलाफ साबिक वज़ीर-ए-आज़म की अपील मंजूर। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए, दस्तावेज को दुरुस्त मान लिया जाए तो साबित नहीं होता नवाज शरीफ का अल अज़ीज़िया और हिल मेटल से कोई ताल्लुक है। वाजिद ज़िया तो खुद मान रहा है कि मिल्कियत साबित करने का सबूत नहीं, मफरूजे पर तो कभी सजा नहीं होती है। दौरान समाअत नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा, वाजिद ज़िया ने नतीजा अक्स किया, नवाज शरीफ ही असल मालिक हैं। हमारा केस ही वाजिद ज़िया के नतीजे की बुनियाद पर है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने 24 दिसंबर 2018 को अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस में 7 साल कैद और जुर्माने की सजा सुनाई थी। नवाज शरीफ एवनफील्ड रेफरेंस में पहले ही बरी हो चुके हैं। शुक्र है जी अल्लाह का, अल्लाह ताला ने उन्हें सुरखरू किया है। और जो बात बड़े सालों से कही जा रही थी कि ये पैडेड केसेस हैं, ये बनाए गए हैं, जिस तरह उजलत में ये सारा कुछ किया गया, आज उसका रिजल्ट आप सबके सामने है। नवाज शरीफ की नाअहली आज खत्म हो गई। नवाज शरीफ अदालत से सुरखरू हुए। नून लीग रहनुमा आजम नज़ीर तारड़ का रद्द-ए-अमल। मरियम औरंगजेब ने ट्वीट किया, जाली मुकदमात की हकीकत अवाम के सामने आ गई। इंसाफ मिलते मिलते 7 साल गुजर गए। नवाज शरीफ चौथी बार फिर अवाम के वोट से वजीर आजम बनेंगे। मुल्क व कौम की तरक्की का सफर वहीं से शुरू होगा जहां रुका था। वजीर आजम नवाज शरीफ, पाकिस्तान को मुबारक हो, अच्छा वक्त आएगा। मेयर कराची के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की तैयारी शुरू कर दी। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं बनेगी। इस बार पीपल्स पार्टी लोगों को भी नहीं उठा सकेगी। मुर्तजा वहाब का रद्द-ए-अमल, बोले जमात इस्लामी को मुर्तजा वहाब और सलमान अब्दुल्ला पसंद नहीं तो बयान के जरिए नहीं बल्कि अमली तौर पर तहरीक अदम एतमाद ले आएं, अपने नंबर्स पूरे कर लें, लग पता जाएगा। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने इब्राहिम हैदरी से बतौर यूसी चेयरमैन ओहदे का हलफ उठा लिया। डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद ने मलिर की यूसी से बतौर चेयरमैन ओहदे का हलफ उठाया। सक्खर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में सहाफी जान मोहम्मद महर कत्ल केस की समाअत। सहूलतकारी के इल्जाम में गिरफ्तार 3 में से 2 मुल्जमान की जमानत मंजूर। पुलिस ने तीनों अफराद को गुज़िश्ता माह मरकज़ी मुल्जमान को पनाह देने के इल्जाम में गिरफ्तार किया था। 30 दिसंबर को इंशाल्लाह ताला प्रोजेक्ट रेनोवेशन का कंप्लीट हो जाएगा। 108 बेड इसमें इंक्रीज भी हो जाएंगे। हमने सैटेलाइट क्लिनिक्स इस हॉस्पिटल से रिलेटेड बनाए हैं। कोट ख्वाजा सईद में बनाया है, दूसरा शादरा हॉस्पिटल में बनाया है, ताकि अगर वहाँ पे हार्ट का पेशेंट आता है तो वहीं पे उसको इनिशियल ट्रीटमेंट हो जाए। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का पंजाब कार्डियोलॉजी सेंटर का दौरा, कहते हैं अस्पताल में पहले से बेड्स की कमी है, 108 बेड्स का इजाफा होगा, सैटेलाइट क्लिनिक बनाने हैं, पूरी कोशिश है 30 दिसंबर तक ये प्रोजेक्ट मुकम्मल कर लें। कराची में ड्रेप का जाली अद्वियात बनाने वाले कारखाने पर छापा, बड़ी मिकदार में जाली दवाइयां कब्जे में ले ली। तर्जुमान वजारत सेहत का कहना है कि पुलिस ने कारखाने के मालिक और 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। फौजदार कस्टम्स की कार्रवाइयां, 5 करोड़ रुपए से जायद मालियत का गैर मुल्की सामान बरामद। कोर्ट से बरामद सामान में
خوردنی اشیاء، چاکلیٹ، بسکٹ، کیک، ٹافیاں، شیمپو شامل۔ وندر میں ایک اور کارروائی میں بس سے غیر ملکی سگریٹ اور بھارتی گٹکا برآمد کر لیا گیا۔ ویسٹ انڈیز کے فل سمنز کراچی کنگز کے ہیڈ کوچ مقرر۔ پی ایس ایل کی مقبول ترین ٹیم کی کوچنگ ملنے پر فل سمنز پرجوش، بولے کراچی کنگز منفرد روپ میں نظر آئے گی، ٹیم کو میچ وننگ یونٹ میں بدل دیں گے۔ اعتماد کرنے پر ٹیم آنر سلمان اقبال اور مینجمنٹ کا شکر گزار ہوں۔ کراچی کنگز کے آنر سلمان اقبال نے کہا، ہمیں فل سمنز کو بطور ہیڈ کوچ مقرر کرنے پر بہت خوشی ہے، یقین ہے ان کی کوچنگ کراچی کنگز کو مزید بلندیوں تک لے جائے گی۔ بھٹو کی سزا کے خلاف صدارتی ریفرنس کی پہلی سماعت، جسٹس منصور علی شاہ نے سماعت کی قانونی حیثیت پر سوال اٹھا دیے۔ جسٹس منصور نے کہا، حقائق کی بنیاد پر فیصلے کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے۔ سپریم کورٹ بھٹو کیس میں فیصلہ سنا چکی ہے اور نظر ثانی بھی خارج ہو چکی ہے، ختم ہوئے کیس کو دوبارہ کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ بتائیں کیس میں قانونی سوال کیا ہے؟ چیف جسٹس نے کہا، ساتھی جج نے انتہائی اہم نوعیت کے دو سوالات اٹھائے ہیں، ایک آئینی اور دوسرا فوجداری، اس پر عدالتی معاونت کی ضرورت پڑے گی۔ وکیل فاروق ایچ نائک نے کہا، نسیم حسن شاہ نے ٹی وی انٹرویو میں تسلیم کیا ان پر دباؤ تھا۔ انہوں نے کہا، مارشل لاء والوں کی بات ماننی پڑتی ہے، میں انٹرویوز کا ٹرانسکرپٹ اور ویڈیوز پیش کروں گا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے نقطہ اٹھایا، فیصلے میں 3 جج بھی اور تھے۔ جو کچھ جسٹس نسیم حسن شاہ نے انٹرویو میں کہا، کیا اسے قانونی سوال بنایا جا سکتا ہے؟ جسٹس نسیم حسن شاہ اختلاف کر سکتے تھے تو ان پر کیا دباؤ تھا؟ سماعت کی دوران آصف زرداری اور بلاول بھٹو سپریم کورٹ میں موجود رہے۔ The last time when the matter was fixed in court was on 12th of November 2012, but unfortunately thereafter the matter was not fixed in court and has remained pending. بدقسمتی سے ذوالفقار بھٹو کی سزا سے متعلق صدارتی ریفرنس 11 سال سے سنا ہی نہیں گیا، اس ریفرنس پر فیصلہ ہونا ضروری ہے۔ صدارتی ریفرنس پر سماعت کے دوران چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس، سماعت جنوری تک ملتوی کر دی۔ مختصر حکم نامہ لکھواتے ہوئے کہا، ہائی کورٹ کا عدالتی دائرہ اختیار دیکھا جائے گا کہ قتل کیس براہ راست کیسے سنا۔ عدالت وعدہ معاف گواہوں کے بیانات اور حقائق پر بھی معاونت چاہتی ہے۔ ذوالفقار بھٹو کے ورثاء میں کوئی بھی فریق بننے کی درخواست دے سکتا ہے۔ عدالت نے سابق چیف جسٹس نسیم حسن شاہ اور جسٹس دوراب پٹیل کے انٹرویوز کے مکمل ٹرانسکرپٹ بھی طلب کر لیے۔ جسٹس ریٹائر منظور ملک کو عدالتی معاون مقرر کرنے کا فیصلہ، دیگر معاونین سے بھی رائے طلب کی جائے گی۔ احمد رضا قصوری نے رضا ربانی کے نام پر اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا، عدالتی معاون غیر جانبدار ہونا چاہیے۔ ہمارا عدالت سے یہ اپیل ہے کہ آپ نے تاریخ کو درست کرنا ہے، آپ نے اپنے ہاتھوں سے یہ خون دھونا ہے، اپنے جو اس جرم میں ملوث تھے ان کو بے نقاب کرنا ہے۔ پاکستان کے عوام کا جو اعتماد ہے اس ادارہ میں، اس کے بھی ہمیں بحال کرنا پڑے گا۔ تاریخ اور قانون کو درست کرنا ہے، امید ہے عدلیہ فیصلہ کرے گی۔ ذوالفقار بھٹو اور بے نظیر بھٹو تو موجود نہیں، مجھے انصاف دیا جائے۔ بلاول بھٹو کی سپریم کورٹ کے باہر گفتگو، کہا، الیکشن کے حوالے سے فیصلے پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر 100% اعتماد ہے۔ الیکشن کے لیے 8 فروری کی تاریخ پتھر پر لکیر ہے، کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔